जिस तरह से मुसलमानों में फिरके हो चुके हैं, मुसलमान जमातों में बट चुके हैं, उसी तरह से हर जमात में, हर फिरके में उलमा मौजूद है। और हर जमात का आलिम, हर फिरके का आलिम यही कहता है कि मैं जिस जमात में हूँ वो जमात हक पर है। हक पर वो जमात है जिस जमात का अकीदा और अमल अल्लाह की किताब और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक है। और हक पर उन उलमा की दावत है जिनकी दावत कुरान और हदीस है। और सुन लो, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ, इस जमीन पर जितने उलमा हैं उनमें तमाम उलमा में सिर्फ एक जमात के उलमा हैं जिनकी दावत कुरान और हदीस है, वो सिर्फ और सिर्फ उलमा अहले हदीस है। क्योंकि उलमा अहले हदीस जब बात करते हैं तो रब के कुरान की या मोहम्मद के फरमान की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कोई तीसरी चीज की बात नहीं करते। और एक अहले हदीस ऐसी जमात है जिसका अकीदा भी अल्लाह की किताब और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक है, और अमल भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह की किताब के मुताबिक है। जाओ, अगर यकीन नहीं आता तो तहकीक कर कर देख लो। इन उलमा की बातों में ना आना, इन झूठे मौलवियों की बातों में ना आना जिन्होंने ये कह दिया कि उलमा अहले हदीस के बयान ना सुनो नहीं तो गुमराह हो जाओगे। सऊदी अरब जाना तो किसी शेख का खुतबा ना सुनना नहीं तो गुमराह हो जाओगे। इस तरह से अवाम को भटका दिया गुमराह मौलवियों ने। अगर ये अवाम अहले हदीस के बयान सुन ले तो उन्हें हकीकत नजर आ जाएगी और अल्लाह ने चाहा तो हिदायत मिल जाएगी। ये कहते हुए उलमाए बरेलवी बदनाम करते हैं उलमाए अहले हदीस को कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करते हैं। अरे जाओ, हम तो जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी करता है उसको मुसलमान मानने के लिए तैयार नहीं, तुम हम पर गुस्ताखे रसूल का फतवा लगाते हो। गुस्ताखियां तो तुमने इतनी की है, अगर बताना शुरू कर दूं तो उन्वान ही बदल जाएगा। मैं अपने उन्वान पर ही बात करना चाहता हूँ। उलमा अहले हदीस की हकीकत क्या है सुन लो। उलमा अहले हदीस की हकीकत यही है कि ये जब भी बात करते हैं रब के कुरान की या मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की और कोई तीसरी चीज की बात नहीं करते। और जब भी बुलाते हैं तो अल्लाह की तरफ या उसके रसूल की तरफ, अपने तरफ नहीं बुलाते, अपनी जात की तरफ नहीं बुलाते, अपने मशाइख की तरफ नहीं बुलाते, अपने उलमा की तरफ नहीं बुलाते, अपने बड़ों की तरफ नहीं बुलाते, अपने बुजुर्गों की तरफ नहीं बुलाते, बुलाते हैं तो रब की तरफ या उसके रसूल की तरफ। और इसीलिए जो गुमराह मौलवी है, जो गुमराह उलमा है, जो अपना पेट चलाना चाहते हैं, जो अपनी जमातों का चंदा वसूल करना चाहते हैं, वो उलमा अहले हदीस से नफरत करते हैं और उलमा अहले हदीस को बदनाम करना चाहते हैं और डरते हैं अगर ये उलमा अहले हदीस के बयान अवाम सुन ले तो उन्हें इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो हिदायत मिल जाएगी। और देख लो, जब भी कभी उलमा अहले हदीस का बयान होने वाला होता है, अगर कहीं पर या किसी ग्राउंड में या किसी मैदान में या किसी स्टेज पर उलमा अहले हदीस बयान करने के लिए आते हैं तो बयान करने के लिए आने से पहले ही पुलिस स्टेशन में कंप्लेन लिखा दी जाती है कि अगर ये मौलवी आएगा, अगर ये शेख आएगा तो फितना हो जाएगा, लड़ाई हो जाएगी। इस डर से इन्होंने हक अवाम को ना मालूम होने के लिए इसी वजह से उलमा अहले हदीस पर गुस्ताखी का फतवा लगा दिया। उलमा अहले हदीस के बयानात होने से रोकते हैं। देख लो वो कौन सी जमात है जिसके बयानात में अवाम से ज्यादा उलमा रोकना चाहते हैं, वो सिर्फ अहले हदीस की जमात है। उलमा अहले हदीस को तमाम के तमाम जमातों वाले रोकना चाहते हैं। और जब भी कभी हमारे किसी शेख या हमारे किसी आलिम उलमा अहले हदीस में से किसी आलिम का बयान होने वाला होता है किसी स्टेज पर या किसी ग्राउंड में, तो सबसे पहले पुलिस स्टेशन में कंप्लेन लिखा दी जाती है। उसके बाद ये बरेलवी, देवबंदी, शिया और जमाते इस्लामी, ये तमाम के तमाम फिरके एक हो जाते हैं। एक होकर कहते हैं कि ये बयान ना होना पाए, फलाना मौलवी ना आना चाहिए, फलाने शेख ना आना चाहिए, अगर आ जाएंगे तो फितना होगा। हकीकत तो ये है, अगर ये उलमा अहले हदीस आ जाए, अगर अवाम उलमा अहले हदीस को सुन ले तो उन्हें हकीकत पता लग जाएगी, अल्लाह ने चाहा तो उन्हें हिदायत मिल जाएगी। तुम इसी खौफ से अवाम को उलमा अहले हदीस से दूर रखते हो।
اور جب بھی کبھی علماء اہل حدیث کا بیان ہونے والا ہوتا ہے تو تم پولیس اسٹیشن میں کمپلین لکھاتے ہو. اگر چاہے تو ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہم نہ شیطانی کام کرتے ہیں، نہ کسی کو دھوکہ دیتے ہیں. ہم ڈنکے کی چوٹ پر اللہ کی کتاب اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلاتے ہیں. ہم بے خوف ہو کر، ہمیں کسی کا خوف نہیں، ہم کسی سے ڈرتے نہیں، ہم ڈنکے کی چوٹ پر اللہ کی وحدانیت بیان کرتے ہیں، ڈرتے ہوئے نہیں بیان کرتے. تم کیا سمجھتے ہو؟ اللہ کی قسم ہم ڈرنے والے نہیں. ہم اللہ کی وحدانیت بیان کرنا نہیں چھوڑیں گے، نہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت بیان کرنا چھوڑیں گے. جب تک سانس رہے گی، جب تک زندہ رہیں گے، اللہ اور اس کے رسول کے لیے لڑتے رہیں گے. اگر کوئی ہمارا ساتھ دے یا نہ دے اس سے ہمیں کوئی مطلب نہیں. ہم تو صرف اللہ کی رضامندی کے لیے اللہ کی وحدانیت بیان کرتے ہیں اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلاتے ہیں. ہماری طرف نہیں بلاتے، ہمارے مشائخ کی طرف نہیں بلاتے، ہمارے علماء کی طرف نہیں بلاتے. جب بھی بلاتے ہیں اللہ کی طرف یا اس کے رسول کی طرف. اور کبھی کسی کا بیان ہوتے ہوئے کیا عوام نے دیکھا کہ کسی نے روکا؟ کبھی علماء بریلوی کو کسی نے روکا بیان کرنے سے؟ کیا کبھی علماء دیوبند کو کسی نے روکا بیان کرنے سے؟ کیا کبھی جماعت اسلامیہ کے علماء کو کسی نے روکا بیان کرنے سے؟ کیا شیعہ علماء کو کسی نے روکا بیان کرنے سے؟ اگر یہ روکتے ہیں تو صرف ایک جماعت کے علماء کو روکتے ہیں، وہ علماء اہل حدیث ہے. کیونکہ یہ علماء اہل حدیث الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے صرف اللہ سے ڈرتے ہوئے نہ بریلویت کو چھوڑتے ہیں، نہ دیوبندیت کو چھوڑتے ہیں، نہ شیعت کو چھوڑتے ہیں، نہ جماعت اسلامی کو چھوڑتے ہیں، نہ جماعت مسلمین کو چھوڑتے ہیں. ارے جو بھی اللہ اور اس کے رسول کے خلاف بات کرتا ہے سب سے پہلی آواز علماء اہل حدیث کی اس کے خلاف اٹھتی ہے. اسی وجہ سے علماء اہل حدیث سے نفرت کی جاتی ہے، علماء اہل حدیث سے دشمنی کی جاتی ہے. علماء اہل حدیث سے دشمنی کرنے والوں، علماء اہل حدیث کو گالیاں دینے والوں، علماء اہل حدیث کو بدنام کرنے والوں، تم کتنا چاہے بدنام کر لو، اللہ کی قسم عوام کو حقیقت اللہ کے فضل و کرم سے پتہ لگتے چل رہی ہے اور عوام علماء اہل حدیث کے ساتھ جڑتے جا رہی ہے. اور یاد رکھ لو میں بھی بریلوی تھا، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے مجھے ہدایت دی. علماء اہل حدیث کو اللہ سلامت رکھے، علماء اہل حدیث پر اللہ رحمت نازل فرمائے، علماء اہل حدیث سے اللہ کتاب و سنت کا کام لیتے رہے. اور علماء اہل حدیث کی دشمنی کی وجہ یہ ہے، علماء اہل حدیث سے تو جو تم دشمنی کرتے ہو اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کیونکہ علماء اہل حدیث بات کسی اور کی نہیں کرتے. جب بھی بات کرتے ہیں تو اللہ کی بات کرتے ہیں یا اس کے رسول کی بات کرتے ہیں. یہی کڑوی گولی ہے جو تمہیں ہضم نہیں ہوتی. اسی وجہ سے تم علماء اہل حدیث کو بدنام کرنا چاہتے ہو. علماء اہل حدیث کی حقیقت جاننے والوں، علماء اہل حدیث سے نفرت نہ کرو. حق کو پہچان کر باطل پر عمل کرنے والوں، علماء اہل حدیث سے نفرت نہ کرو. علماء اہل حدیث کے ساتھ جڑ جاؤ کیونکہ یہ علماء اہل حدیث الحمدللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے کہا تھا کہ میری امت کی وراثت میری امت کے علماء ہے، اسی طرح سے یہ علماء اہل حدیث ہے. علماء اہل حدیث کو برا کہنے سے سوچ لو، علماء اہل حدیث کو بدنام کرنے سے پہلے سوچ لو، علماء اہل حدیث کو گالیاں دینے سے پہلے سوچ لو. علماء اہل حدیث کی بات صرف اللہ کی قرآن ہے اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اس کے علاوہ اور کوئی تیسری چیز کی دعوت نہیں ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.